अस्सलाम वालेकुम जी मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामीन। पहले आपने दुआ की फ़र्ज़ियत, अहमियत, दुआ का मतलब, दुआ का माना, दुआ के आदाब और दुआ के अंदर वसीला, ये सब चीज़ें सुनी हैं। अब हम देखेंगे, बयान करेंगे कि दुआ की कबूलियत की 3 सूरतें हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं, हदीस कुदसी है कि जब बंदा मुझसे मांगे तो हाथ उठाए तो मैं उसको उसके हाथ खाली मोड़ूं, ये मुझे शर्म आती है। तो इसका मतलब है कि दुआ अल्लाह ताला ज़रूर कबूल करते हैं। तो रसूलुल्लाह का फरमान है कि जब बंदा अल्लाह ताला से दुआ मांगता है तो 3 सूरतों में अल्लाह ताला दुआ ज़रूर कबूल करता है। या तो फ़ौरन उसकी दुआ उसी तरह कबूल हो जाती है जिस तरह वो चाह रहा होता है, और या फिर उस पर कोई आने वाली मुसीबत अल्लाह ताला टाल देता है। तो या फिर तीसरी सूरत होती है कि अल्लाह ताला उसके लिए उस दुआ को ज़ख़ीरा आखिरत बना देता है। कल क़यामत के दिन उसको उन दुआओं का सिला मिलेगा, अल्लाह ताला अता फरमाएंगे। इसलिए कोई भी मांगी हुई दुआ हमारी वो रायगा नहीं जाती, बेकार नहीं जाती। इसलिए दुआ ज़रूर मांगनी चाहिए अल्लाह ताला से। आगे हम देखते हैं कि दुआ किन की कबूल होती है। तो मज़लूम की दुआ कबूल होती है लाजमी तौर पर, मुसाफिर की दुआ कबूल होती है, वालदैन की दुआ कबूल होती है, औलाद की दुआ अपने वालदैन के हक़ में कबूल होती है, और हज और उम्रा करने वाले की अल्लाह ताला दुआ कबूल करते हैं, और बहुत ज़्यादा ज़िक्र करने वाले की अल्लाह ताला दुआ कबूल करते हैं। नेक और आदल हुक्मरान की दुआ अल्लाह ताला कबूल करते हैं लाजमी तौर पर। जो मजबूर होता है, लाचार होता है, उसकी दुआ भी अल्लाह ताला लाजमी तौर पर कबूल करते हैं। इन सब की दलीलें कुरान और सुन्नत से मिल जाती हैं। जी आगे बयान करते हैं कबूलियत के औकात। दुआओं के कबूलियत के औकात कौन से हैं? तो इस पर हम कह सकते हैं तहज्जुद का वक़्त, पिछली रात का वक़्त, और हर नमाज के बाद का वक़्त, अज़ान और तकबीर के दौरान का वक़्त, अज़ान होते वक़्त, और सफ़र के दौरान, और इस तरह बारिश के दौरान। मुल्तज़िम जब बंदा हज उम्रा करता है तो मुल्तज़िम के पास बंदा बैठकर अल्लाह ताला से दुआ करे। और इस तरह जब बंदा किसी गायब के लिए दुआ करता है तो अल्लाह ताला का फ़रिश्ता बैठा होता है। बंदा कहता है कि या अल्लाह मेरे फ़लाँ बंदे भाई को, या अल्लाह मेरे फ़लाँ भाई को फ़लाँ चीज़ दे दे, तो फ़रिश्ता कहता है या अल्लाह इसको भी दे दे। हालते सजदा में दुआ ज़रूर कबूल होती है। तो इन जुमे के दिन की घड़ी होती है, उस दिन दुआ ज़रूर कबूल होती है, और बुध वाले दिन ज़ोहर के वक़्त दुआ के कबूल होने की हदीस आती है। ये दुआ की कबूलियत के औकात हैं। वैसे जब भी अल्लाह ताला से दुआ मांगे तो अल्लाह ताला दुआ कबूल ज़रूर करते हैं। किन की दुआ कबूल नहीं होती? तो हराम खोर, जो हराम खाने वाला है, उसकी दुआ कबूल नहीं होती। बहुत ज़्यादा गिबत करने वाले की दुआ अल्लाह ताला कबूल नहीं करते। हासद और दिल के अंदर कोड़ रखने वाले की दुआ अल्लाह ताला कबूल नहीं करते। जल्दबाजी करने वाले की दुआ कबूल नहीं करते कि जल्दी जल्दी बंदा मांगे और फिर निकल जाए। तो माली मामलात के अंदर जो बंदा करप्ट है तो उसकी दुआ अल्लाह ताला कबूल नहीं करते। किसी के पैसे रख ले हैं, वापस नहीं देने, किसी के साथ फ्रॉड कर लिया, किसी के साथ धोखा कर लिया, तो उसकी दुआ अल्लाह ताला कबूल नहीं करते। तो हराम जो कमाने वाला है, खाने वाला है, उसकी दुआ अल्लाह ताला कबूल नहीं करते। और जिसकी बीवी बद चलन है, बद किरदार है, उसकी दुआ अल्लाह ताला कबूल नहीं करते। तो कबूलियत की अलामात क्या हैं? तो इमाम इब्ने क़य्यम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जब बंदे का दिल करे ना कि मैं दुआ कर लूँ, तो उस वक़्त समझ लें कि दुआ कबूल होने का वक़्त है और उसकी अलामत है। क्योंकि जब अल्लाह ताला बंदे को कुछ देना चाहता है तो बंदे के दिल में डाल देता है कि आप मुझसे दुआ कर लें। तो वैसे कबूलियत की अलामात ये भी इब्ने क़य्यम की तरफ से या मुहद्दिसीन की तरफ से बयान की गई हैं कि बंदे का रोने को दिल चाहता है, और दिली सुकून नाज़िल होता है, दिली सुकून होता है, बंदे के जिस्म पर कपकपी तारी हो जाती है, सुकून महसूस होता है, रोने को दिल चाहता है। तो ये सारी अलामात है कबूलियत की। तो बाद लोग तकदीर के हवाले से बात करते हैं कि तकदीर के अंदर अगर लिखा है कि हमें फ़लाँ चीज़ मिलनी है तो मिल जानी है, फ़लाँ चीज़ नहीं मिलनी तो फिर नहीं मिलनी, दुआ मांगने या ना मांगने का कोई
مطلب کہ ضرورت نہیں ہے، یہ بات ان کی درست نہیں، کیونکہ تقدیر کے اندر یہ لکھا ہوتا ہے کہ اگر دعا بندہ کرے گا تو ہم اس کو یہ چیز دیں گے، اگر دعا نہیں کرے گا تو یہ چیز نہیں ملے گی۔ اس پر امام ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ ایک بڑی پیاری گفتگو کرتے ہیں الجواب الکافی کے اندر، فرماتے ہیں کہ اگر کوئی کہے نا کہ دعا مانگو یا نہ مانگو، جو چیز ملنی ہے تو وہ مل ہی جانی ہے، تو ہم اس کو کہیں گے کہ شادی کرو یا نہ کرو، دعا اگر اولاد ملنی ہے تو مل ہی جانی ہے، کھانا کھاؤ یا نہ کھاؤ، بھوک اترنی ہے، بھوک ختم ہونی ہے تو ہو ہی جانی ہے، پانی پیو یا نہ پیو تو پیاس بجھنی ہے تو بجھ ہی جانی ہے۔ تو یہ کیسی بات ہے؟ مطلب کہ اسباب اختیار کرنا ہمارے ذمے ہے، اور اس کے بعد رزلٹ دینا اللہ تعالیٰ کی مرضی ہے۔ تو دعا کرنا ہماری یہ ذمہ داری ہے، ہم پر لازم ہے۔ آگے عطا کرے تو اللہ کی مرضی ہے، اور اللہ تعالیٰ ضرور عطا بھی کرتے ہیں۔ تو تمام انبیاء کرام نے اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگی ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے، حضرت آدم علیہ السلام نے، حضرت نوح علیہ السلام نے، یوسف علیہ السلام نے، یعقوب علیہ السلام نے، زکریا علیہ السلام نے، اور یحییٰ علیہ السلام نے، عیسیٰ علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، حضرت محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو تمام انبیاء کی دعائیں قرآن پاک میں ہمیں ملتی ہیں۔ آدم علیہ السلام کی دعا ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین، حضرت نوح علیہ السلام کی دعا، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعا ربی انی لما انزلت الی من خیر فقیر، حضرت ایوب علیہ السلام کی دعا ربی انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین، یونس علیہ السلام کی دعا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اور یعقوب علیہ السلام کی دعا انما اشکو بثی وحزنی الی اللہ، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا ربی ادخلنی مدخل صدق واخرجنی مخرج صدق واجعل لی من لدنک سلطانا نصیرا۔ بہت ساری دعائیں ہیں جو انبیاء کی دعائیں ہیں۔ ربنا کے نام سے یعنی دعاؤں کا مجموعہ قرآن پاک سے ماخوذ، یعنی اس طرح کی کاپیاں مطلب کہ ترتیب دی گئی ہیں، وہ آپ منگوا لیں، قرآنی دعائیں یاد کریں، اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے الفاظ جو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بعض موقعوں پر بیان کیے ہیں کہ ان الفاظ کے ساتھ مانگی ہوئی دعا اللہ تعالیٰ لازمی قبول کرتے ہیں۔ ان میں سے اسماء حسنہ یا اسم اعظم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم وعنت الوجوہ للحی القیوم، یہ تینوں آیات پڑھ کر اگر بندہ دعا کرے تو دعا ضرور قبول ہوتی ہے۔ تو دعا کے حوالے سے میں نے تقریباً تمام چیزیں موٹی موٹی سب بیان کر دی ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں دعائیں کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دعائیں دوسروں کے لیے کرنی چاہیے، اپنے والدین کے لیے کرنی چاہیے، اپنے اساتذہ کے لیے کرنی چاہیے، ہر حال میں دعائیں کی جائیں تو دعاؤں کا کردار بندے کی زندگی میں بہت ہوتا ہے۔ دعائیں بندے کی زندگی میں بہت زیادہ اثر رکھتی ہیں، تو اس لیے ہمیشہ ہمیں اللہ تعالیٰ سے دعا گو رہنا چاہیے۔ انشاءاللہ ہماری زندگی بہتر سے بہترین ہوتی جائے گی اگر ہم یعنی زندگی کے اندر ہم مسلسل اللہ تعالیٰ سے دعائیں کرتے رہیں تو ہماری زندگی انشاءاللہ بہترین ہوتی چلی جائے گی۔ اگر آسانی میں ہم دعا کریں اللہ تعالیٰ سے تو تنگی میں بھی اللہ تعالیٰ ہماری دعا ضرور قبول کرتا ہے۔ تو بہرحال دعائیں بندے کی زندگی میں بہت اثر رکھتی ہیں۔ بزرگوں سے دعائیں کروانی چاہیے، اپنے اساتذہ سے دعائیں لینی چاہیے، اپنے والدین سے دعائیں لینی چاہیے، اپنے بچوں سے دعائیں کروانی چاہیے، اپنے شاگردوں سے دعائیں کروانی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں دنیا آخرت کی تمام کامیابیوں سے نوازے۔ تو یہ دو حصے میں نے آپ کے سامنے دعا کے حوالے سے بیان کیے ہیں۔ پہلی ویڈیو کے اندر دعا کے کچھ مسائل ہیں اور دوسری ویڈیو کے اندر کچھ دعا کے مسائل ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے سے بہت زیادہ دعائیں کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔